सीरियल किलर पीटर नेरस के बारे में अफसानवी दास्तानें व्लादी इम्पीरियलर के मुकाबले में कम मशहूर होंगी, जो मशहूर ड्रैकुला नावल पर मुबनी थी, लेकिन यकीनन वो इससे भी कम खौफनाक नहीं है। इसके बारे में बहुत सारी दास्तानें हैं। कहा जाता है कि नेरस काले जादू का माहिर था, जहां वो अपने आप को पोशीदा बिल्ली, कुत्ते या बकरी में तब्दील कर सकता था। कहा जाता है कि इसने ये जुनूनी सलाहियतें इंसानी गोश्त खाकर हासिल की थी। इसके बाद हैरत की बात नहीं है, जर्मन चोर और डाकू का नाम तारीख के बदतरीन सीरियल कातलों में गूंजता है। ये करूने वस्ता के बोगीमैन कसाई पीटर नेरस की कहानी है। 16वीं सदी में जर्मन कसानों के एक खानदान में पैदा होने वाले नेरस को तबकाती कशमकश का सामना करना पड़ा। बिलाशुबा गैर इंसानी तर्ज जिंदगी और जिस तरीके से कसानों के साथ सलूक किया गया, वो इसकी जिंदगी के बाद इसकी माशरती इलाज के लिए एक अत प्रेरक था। नेरस ने कसान जुराइम के बाद अपने जुराइम का इर्तिकाब किया, जो 1525 में शुरू हुआ था और ये जर्मनी में फैल गया, जिसे जर्मन के कसानों की जंग के नाम से जाना जाता है। ये इनकलाब फ्रांसीसी इनकलाब तक यूरोप में सबसे बड़ी बगावत था, जिसके दौरान किसान फौजों ने दौलतमंद जमींदारों, खानकाहों और शहरों के किलों पर हमला किया। इसके नतीजे में जर्मनी में जुराइम की शरह में इजाफा हुआ। जर्मनी के रिकॉर्ड से पता चलता है कि 1570 से 1590 के दरमियान मुल्क में होने वाले तमाम जुराइम में 15% कत्ल की नुमाइंदगी की गई थी। तशद्दुद और इंतशार के इसी पसे मंजर से ही पीटर नेरस ने जन्म लिया। इनकिलाब ने फितरी तौर पर दुश्मनाना माहौल में मदद की, जिसका नतीजा डाकुओं के फैलाव के नतीजे में हुआ। तबकाती जदोजहद का मरकज बने हुए शहर अजास में नेरस ने अपना एक गैंग तश्कील दिया। ये ख्याल किया जाता है कि नेरस का साथी कातिल मार्टिन अस्टियर, जो एक चौराहा और कातिल था, इसने नेरस की हौसला अफजाई की थी, जिसने अपने साथी चराहों में से 48 को डाकू गैंग में जमा किया था। अस्टियर और इसके गैंग ने यह दावा किया था कि लूट मार मचाते हुए हालैंड का सारा रास्ता तय किया था। 22 साल तक जारी रहने वाले जुराइम की लहर के बाद अस्टियर को 1572 में फांसी दे दी गई, लेकिन इससे पहले कि वो नेरस को वही रास्ता दिखाए। नेरस और इसके 24 डाकुओं के ग्रुप ने कई सालों से यूरोपी दही इलाकों को दहशतगर्दी का निशाना बनाया। दूर दराज के सफरी रास्तों पर मुसाफिरों को लूट लिया और कत्ल किया गया। कभी कभी ये गिरोह छोटे छोटे हमले करने के लिए अलग हो जाता था या बड़े हमले करने के लिए मुत्तहिद होता था। आखिरकार इस गिरोह ने इतनी हिम्मत की कि वो आसपास के शहरों और देहातों में सफर करके शहरियों को इनके सामान के लिए इनको कत्ल और ज्यादती करने लगे थे। नेरस गैंग ने जनूबी जर्मनी, मगरबी फ्रांस, राइनलैंड और बावेरिया में सैकड़ों मील का सफर किया। इस गिरोह के जराइम के वसी नेटवर्क ने इनकी होलनाक कार्रवाइयों की कहानियां पूरे यूरोप में फैलाई और पीटर नेरस की साख और लोक दास्तानों में इसके जुराइम की तस्दीक कर दी, जो आज भी कभी कभी दोहराए जाते हैं। 1577 में इसके जुराइम फैलने के 11 साल बाद नेरस और इसके गैंग को पहली बार गिरफ्तार किया गया था। नेरस के एक गिरोह के साथी की इतला के बाद इसे तशद्दुद का निशाना बनाया गया। जराए के मुताबिक इसने 75 कत्ल का एतराफ किया, जिनमें से कुछ खवातीन के लापता होने के मुतअद्दिद वाकयात सामने आए। नेरस किसी तरह अपनी पहली जेल से फरार होने और सजाए मौत से बचने में कामयाब हो गया। जल्द ही इसकी खौफनाक कहानियां एक खौफनाक मरहले में फैल गईं और लोग आपस में इसके बारे में पर्चे, किताबें और गानों का तबादला करते रहे, जिसमें नरभत काले जादू की रसूमात और अलौकिक सलाहियतों के बारे में बताया गया। जोहान विक के लिखे हुए पर्चे के एक सेट के मुताबिक, जो जुर्म के बारे में अब तक का सबसे पहला हकीकी रिपोर्टर समझा जा सकता है, कातिल फ्रांस के शहर फलीफस बर्ग के करीब जंगल में शैतानों को तलब करता था।
اور ان قوتوں کو اپنے جرائم مکمل کرنے کا کہتا تھا۔ کہانیوں نے ان کے بارے میں یہ بھی بتایا کہ پھانسی سے پہلے اس نے کالے جادو کی فن کی تربیت حاصل کی تھی۔ جان ویک، جنہوں نے نیرس اور اسٹیر کے جرائم کی قریب سے پیروی کی، 1577 سے 1583 کے درمیان نیرس پر 3 پمفلٹ شائع کیے۔ اس سے انکشاف ہوا کہ اس کے خیالات کتنے سفاک اور معنی خیز ہیں۔ مورخین کے مطابق اس دور کے جرمن سیاہ جادو کی مشق کرنے والوں کا خیال تھا کہ انسانی جسم کی کھالیں اور چربی سے بنی موم بتیاں انہیں غائب ہونے اور دیگر مافوق الفطرت قوتوں کو چلانے کی اجازت دیتی ہیں۔ علامات نے بھی یہی زور دیا کہ انسانی گوشت کھانے سے کسی کو خود کو لکڑی، پتھر یا جانور میں تبدیل کرنے کی صلاحیت مل سکتی ہے۔ ایک سیاہ ورز کے طور پر خیال کیا جاتا تھا کہ نیرس نے نوزائیدہ بچوں کی بھوک حاصل کر لی تھی۔ کہا جاتا ہے اس نے شمع بنانے کے لیے نوزائیدہ بچے استعمال کیے تھے۔ کہا جاتا تھا کہ اس نے نوزائیدہ بچوں کے ہاتھ پاؤں کاٹ ڈالے اور ان کے دل نکالے اور کھا لیے۔ اس پر یہ بھی الزام ہے کہ اس نے کم عمر لڑکیوں کی چھاتیاں کاٹ دی تھیں۔ بتایا جاتا ہے کہ فرار ہونے کے دوران نیرس گرفتاری سے بچنے کے لیے کثرت سے اپنی شکل بدلتا رہا، لیکن بہت سی ایسی چیزیں بھی تھیں جو نیرس نے کبھی بھی نہیں بدلیں، چاہے وہ اس کی شکل ہی کیوں نہ ہو۔ وہ ہمیشہ پیسے، 2 پستول اور ایک تیز تلوار لے جانے کے لیے جانا جاتا تھا۔ اس کے 1579 کے ورنٹ گرفتاری میں نیرس کو بوڑھا آدمی، ٹیڑھی انگلی اور تھوڑی پر داغ کے نشان کے ساتھ بیان کیا گیا تھا۔ آخرکار 1581 میں نیرس کا دور اس کی کہانی کے مطابق ایک پریشان کن اختتام کو پہنچا۔ نیرس پورے ملک میں مشہور تھا اور اس کی داستانیں اور کہانیاں پھیل گئی تھیں۔ اس نے عوامی سطح پر چھپنے کی کوشش کی جب وہ دی بیلز نامی نیو مارکیٹ کی سرائے میں رکا اور ایک مقامی ہوٹل والے کو اس کے لیے اپنا چمڑے کا بیگ لے جانے کے لیے کہا تاکہ وہ آرام گاہ تک جا سکے۔ جب وہ اپنے غسل سے لطف اندوز ہو رہا تھا، شہر کے لوگوں نے ہوٹل والے پر چمڑے کا بیگ کھولنے کے لیے دباؤ ڈالا۔ اندر انہیں خشک دل اور انسانی ہاتھ ملے۔ انہوں نے محسوس کیا کہ یہ کالا جادو کرنے والے پروفیسر کی ملکیت ہے اور شہر کے لوگ جانتے ہیں کہ یہ سامان کس کا ہے۔ نیرس آسانی سے باتھ روم میں پکڑے گئے۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ نیرس کو آسانی سے پکڑایا گیا تھا کیونکہ وہ اپنی جادوئی چیزوں سے علیحدہ ہو گیا تھا، جس کا خیال ہے کہ اس نے اسے پوشیدہ بنا دیا ہے۔ نیرس نے ہتھیار ڈال دیے اور 24 حاملہ خواتین پر مشتمل 544 آپریشن کرنے کا اعتراف کیا۔ کہا جاتا ہے کہ نیرس کی گرفتاری کے 3 دن تک ان کی گھناؤنی حرکتوں کے لیے انصاف اور سزا کی ایک شکل کے طور پر تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ پہلے دن جلد کو نیرس کے جسم سے اتارا گیا تھا اور زخموں پر گرم تیل ڈالا گیا تھا۔ دوسرے دن نیرس کے پاؤں چکنا چور ہو گئے اور کوئلے کو جلا کر اس کے پاؤں کوئلوں پر رکھ دیے گئے۔ آخر تیسرے دن نیرس ہڈی توڑنے والے پہیے سے منسلک ہو گئے۔ قرون وسطی سے تعلق رکھنے والا ایک مشہور اذیت دہندہ یہ ایک ایسا پہیہ تھا جس کو ہڈیوں کو توڑنے اور انہیں کچلنے کے لیے بنایا گیا تھا۔ کسی نہ کسی طرح شیطان کے ساتھ اس کے ایک مبینہ معاہدے کی وجہ سے پہیے سے جسم کو توڑنے کے بعد نیرس کی موت نہیں ہوئی۔ پھانسی دینے والے کو آخرکار اسے مارنے کے لیے پیٹر نیرس کو الگ کرنا پڑا۔ در حقیقت لوک داستاں، ہم عصر لوک داستانوں اور وقت گزرنے کے امتزاج نے نیرس کی زندگی اور جرائم کی تفصیلات کا کچھ اعتبار نہیں کیا۔ اس کے جرائم اور ہلاکتوں کی تعداد بڑھا چڑھا کر پیش کی جا سکتی ہے۔ نیرس کی کہانی میں حقیقت کو حقیقت سے الگ کرنا مشکل ہے، لیکن یقیناً آج تک اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ نیرس کی کہانی کتنی سچی ہے، اور چونکہ اس کے متاثرین کی تعداد قابل فہم معلوم ہوتی ہے، لہٰذا پیٹر نیرس کو اس پر غور کیا جا سکتا ہے قرون وسطی کے عفریت کے طور پر اب تک کے سب سے مہلک ٹھگ ہیں۔